कायदे तहरीक अल्ताफ़ भाई ने एक टीम भी यहाँ पर इस्लामाबाद रवाना की और गुज़िश्ता 2 रोज़ से हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं। हमने सबसे पहले तो वज़ीर आज़म के सामने जो मुलाकातें हमने की PAT के ताहिल कादरी साहब के साथ, उसके बाद चौधरी शुजा साहब के साथ, शेख रशीद साहब के साथ, फिर जावेद हाशमी साहब से हम मिले PTI के, उसके बाद हमारी मुलाकात हुई मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ, और फिर हम खुर्शीद शाह साहब के साथ भी मिले और वफाकी वज़रा से भी जो मुलाकात रही। तो फिर हमने सबसे पहले तो उनके सामने वो निचोड़ रखा कि इन मुलाकातों से हम किस नतीजे पर पहुँचे, और हम ये समझते हैं कि हमने वज़ीर आज़म साहब से यही कहा कि अब भी गुंजाइश है और थोड़ी कोशिश की जाए और इंगेज किया जाए तो मसले का अब भी हल निकाला जा सकता है। और हम समझते हैं कि उसके लिए हुकूमत, चूँकि बड़ा फरीक तो हुकूमत ही है, तो उसे भी बड़ेपन का मुजाहरा करना चाहिए। और अगर कुछ देने की बात है तो एहतजाज करने वाले तो मुतालबा करते हैं, हुकूमत देने की पोजीशन में तो हुकूमत कोई ऐसी ऑफ़र या पेशकश सामने रखे जिससे कि जो एहतजाज करने वाले हैं उनकी भी जो कम से कम ज़रूरत है या जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाए। इसी तरह ये भी है, हमने तो ज़ाहिर है कि ये मशवरा भी दिया और कहा कि इस वक्त ये ना देखा जाए कि ये जो रिवायत क्या कायम होगी या ये जो तरीक़ा इख्तियार किया गया है, ये जो मुतालबा किया जा रहा है वो किस नौइयत का है, ये अपनी जगह पर डिबेटेबल है। लेकिन कोई अगर अना ये तासुर देना है कि अना को एक तरफ रखना है तो वो भी कायम होना चाहिए कि हमारी अना का मसला नहीं, हम भी कौमी मफाद में काम कर रहे हैं। हम रियासत को मजबूत और मुस्तहकम देखना चाहते हैं और निज़ाम को भी कायम व दायम रखना चाहते हैं और जमहूरियत को फ़रोग़ देना चाहते हैं। तो मैं समझता हूँ कि उसके लिए कोई ऐसा हल निकाला जाए, कोई ऐसी पेशकश हो, कोई ऐसी ऑफ़र हो जिससे कि ये मसला हल हो। और हर हाल में आज का दिन बहुत अहम है, आज का दिन बहुत अहम है और जो दोनों फरीक़ैन हैं जो कि यहाँ धरना दे रहे हैं उनको किसी तरह से राज़ी किया जाए और उनको मनाया जाए। हमने जो है वो बहुत इसरार किया है और मैं समझता हूँ कि हमें इस बात की खुशी महसूस हुई कि वज़ीर आज़म साहब ने हमारी तमाम बातों को सुना और बहुत खुले दिल के साथ सुना, और हमें ये भी महसूस हुआ कि वो भी पूरे अखलास के साथ तैयार हैं इस मसले को हल करने के लिए। और वो अगर कोई आला सतह के मुज़ाकरात हो जाएं और बातचीत हो जाए, PAT के साथ, कल PTI के साथ तो मुज़ाकरात हुए हैं, PAT के साथ भी मुज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन हम ये समझते हैं कि अगर डॉक्टर ताहिल कादरी साहब के साथ जो है वो कोई आला सतह पर PMLN का कोई वफ्द अगर बैठे और बात करे तो हम समझते हैं कि अब भी मौका है, गुंजाइश है कि मामलात को खुश असलूबी से तय किया जाए। आपने इतनी सारी बातें उनको समझाई भी, बताई भी, अल्ताफ़ साहब का पैगाम भी पहुंचाया, इस सारी सिनारियों के अंदर अब आपको क्या लग रहा है? PM साहब को तो बहुत लोग समझाने के लिए आ भी रहे हैं, आप लोगों ने भी अपनी काविश कर ली, आपको दिखाई क्या दे रहा है कि जो डिमांड है इस वक्त PTI की और मौलाना ताहिरुल कादरी की, आप समझते हैं कि क्या PM रजामंद हैं कि वो अना को छोड़ के सिस्टम को बचाने के लिए आगे आएंगे? देखिए, मेरे ख्याल में मैं ये स्पेसिफिक में नहीं जाना चाहूँगा। बात यह है कि हुकूमत को ख़ुद ही असेस करना है कि वो क्या देने की पोजीशन में है। ज़ाहिर है कि उनके सामने ये रुकावट है कि वो कोई ऐसी रिवायत कायम करें जो बज़ाहिर जो कि आईनी ना हो, जो कि जो है वो कानून में जिसकी कोई गुंजाइश ना हो, लेकिन सियासी तौर पर उन्हें कोई फैसला करना है। तो देखें मैंने तो ये कह दिया कि हमें जो उनकी गुफ्तगू से नज़र आया कि वो मामलात को हल करना चाहते हैं और उसके लिए पहल भी करना चाहते हैं और उसके लिए जो हुकूमत के बस में है, जो
پیشکش کی جا سکتی ہے وہ کرنے کے لیے بھی تیار ہے. ہمیں نظر آیا دیکھیں حالات اس طرف جا رہے ہیں کہ وزیر اعظم کو دیکھیں میں نے یہ اشارہ دیا ہے کہ اگر کوئی اس لیول پہ اگر کوئی بات چیت ہو ڈاکٹر طاہر قادری صاحب کے ساتھ اعلیٰ سطح پہ، اور پی ایم ایل این کی اعلیٰ سطح کا مطلب آپ سمجھ گئے میں کیا کہہ رہا ہوں. دیکھیں وزیر اعظم خود ہیں یا ان کے بھائی وزیر اعلیٰ شہباز شریف صاحب خود ہیں، یا وہ یہ تعین کریں اور پھر ڈاکٹر طاہر قادری صاحب اس پر کس حد تک آمادہ ہوں گے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی بالکل ایسی ملاقات ہو یا کوئی اس قسم کی کوئی بات چیت اس لیول پہ ہو تو ہم یہ محسوس کرتے ہیں جو ایم کیو ایم نے اب تک کردار ادا کیا ہے کہ کسی طریقے سے ہم پل کا کردار بنے، اور حیدر عباس رضوی یہاں پر کئی دنوں سے موجود ہیں اور یہ مصالحت کار کے طور پہ کوشش کریں کسی طریقے سے پاکستان کے عوام کو ملنا چاہیے، پاکستان کو ملنا نہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے پہلے کہ وہ الٹیمیٹم جو ہے پھر وہ جو ڈیڈ لاک ہے یہ ڈیڈ لاک ٹوٹنا چاہیے، ڈیڈ لاک ہونا نہیں چاہیے. آخری کوشش آپ نے کی، حالات اس طرف جا رہا ہے کہ وزیر اعظم کو بچایا جائے یا سسٹم کو، آپ کس طرف ہوں گے؟ یہ آخری کوشش نہیں ہے ہماری، ہم کرتے رہیں گے. آپ کس طرف ہوں گے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ لیکن یہ آخری موقع دینا ہوگا پاکستان کے عوام کو اور پاکستان کو. آپ سمجھتے ہیں کہ بال اس وقت حکومت کے کورٹ میں ہے، اگر وہ چاہتی ہے تو اپنے آپ کو بچا سکتی ہے اگر حکومت جانے والی ہے؟ نہیں دیکھیں یہ تو تجزیے تبصرے ہو گئے، ہم تو صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک کے وسیع تر مفاد میں ہمیں سوچنا چاہیے، فیصلہ کرنا چاہیے، ملکی استحکام ہمیں عزیز ہونا چاہیے، ہمیں اپنی ریاست کو بھی دیکھنا ہے. جو چیلنجز ہیں میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا. ضرب عزم ایک بہت بڑا چیلنج ہے، انتہا پسندی، دہشت گردی، یہ بار بار کسی کو باور کرانے کی بتانے کی ضرورت نہیں ہے، تو ہمیں اس کو بھی دیکھنا ہے اور پھر ہمیں یقیناً نظام کو بچانا ہے. ہم نہیں چاہتے کہ نظام ڈیریل ہو. تو یہ ساری باتیں یہ وہ اعلیٰ مقاصد ہیں جن کے لیے ہمیں اس مسئلے کا سیاسی حل نکالنا ہے، ملک کو اس بحران سے نکالنا ہے. ہم اس کے متحمل نہیں ہو سکتے. یہ فرمائیے گا کہ دونوں فریقین اپنے اپنے موقف پہ ڈٹے ہوئے ہیں، کیا آپ نے کوئی درمیانی راستہ ایسا دکھایا کہ جو اسٹیک ہولڈر ہے، پولیٹیکل پارٹیز ہیں، نیشنل کنسنسس گورنمنٹ آ جائے، پی ایم اس کی چھتری میں چھپ جائے، معاملہ ختم ہو جائے، کہ ایسی بھی کوئی آپ نے پرپوزل سبمٹ کیا؟ دیکھیں سانپ بھی مارے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے. دیکھیں یہ وہی بات ہے جو ہم آپ نے پرپوزل سبمٹ کیا. دیکھیں سانپ بھی مارے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے. دیکھیں یہ وہی بات ہے جو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے، اور اس میں یہی ہے بات چیت کا سلسلہ قائم رہے. تمام فریقین اس سارے معاملے کے وہ آپس میں رابطے میں رہے، ان کے درمیان بات چیت کا سلسلہ قائم رہے، اور اس کے لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب اگر اعلیٰ سطح پہ بھی